हेलो गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। भाई देने जा रहे हैं सैयद मुजम्मल की वीडियो, तो करते हैं स्टार्ट। तो अगर आपने पाकिस्तानी स्कूल से तालीम हासिल की है, यहाँ से एजुकेशन ली है और पाक स्टडी की किताब कभी पढ़ी है, तो ऐसा हो नहीं सकता कि आपने मोहम्मद बिन कासिम का नाम ना सुना हो। क्योंकि जो लोग ये समझते हैं कि पाकिस्तान 1947 में बना, माइंड यू दिस इज़ नॉट द स्टेट नैरेटिव। स्टेट नैरेटिव ये था कि पाकिस्तान बना 712 में, जब मोहम्मद बिन कासिम यहाँ पर आया और सिंध पर उसने हुकूमत की। उसके बाद से ही पाकिस्तान की बुनियाद डल गई थी। बाकी सारा जो अरसा गुजरा वो तो इंतज़ार था अपना वतन हासिल करने के लिए। तो ये वो बयानिया था जो मैंने भी स्कूल में पढ़ा, क्योंकि फर्स्ट सिटीज़न के नाम से पुकारा जाता था मोहम्मद बिन कासिम को, और बहुत से करोड़ों और पाकिस्तानियों ने पढ़ा। साथ साथ ये कि ज़ियाउल हक साहब के दौर के अंदर ये इंश्योर किया गया कि पहले जहाँ ये जो डोज है डिलूजन की ये 5 या 10 mg थी, वो उन्होंने फिर 500 mg तक वो उसको ले गए ना। ये गोली थोड़ा और बड़ा कर दिया कैप्सूल उन्होंने, और उन्होंने कहा कि अब सारे पाकिस्तानी इसे खाएं और सुकून की नींद सो जाएं, क्योंकि हम डिफाइन करेंगे आप कौन है। सही। तो कोई रीजनल लैंग्वेज, कोई रीजनल कल्चर, कोई रीजनल सकाफत, कोई इलाकाई ज़ुबान, कोई इलाकाई शनाख्त, कोई आइडेंटिटी बची नहीं। उन्होंने ये कहा कि हम बताएंगे कि पाकिस्तान की तहरीक कब चली, किसने चलाई, कहाँ पहुंची, और इसमें कौन कौन सा हीरो है और कौन कौन सा विलन है। और ये करते हुए बहुत से ऐसे लोग जिन्होंने बाहर से आकर सिर्फ प्लंडर, लूट, मार धाड़ और इसके अलावा स्लेवरी यहाँ पर इन्फोर्स की, उनको सलूट मरवाए गए। और बहुत से सन्स ऑफ द सॉइल जो कि अपनी मट्टी के लिए लड़के अपनी जानें दे गए, उनको गालियां देना सिखा दिया। तो आज हमने सोचा कि पहले रोज़ से जो मोहम्मद बिन कासिम के हवाले से हमें तारीख बताई जाती है, क्या वो ठीक है या नहीं। कभी हम स्क्रूटनाइज करेंगे इन चीज़ों को जो कि हमारी सब कॉन्शियस का पार्ट बन चुकी हैं। आज तक पाकिस्तान के अंदर आप एक बिहेवियर देख लीजिए कि ये जो इन्वेडर मेंटालिटी है, उसको सलूट मारने का अब भी इतना शौक है कि अपने बैकयार्ड में कुछ ज्यादती हो जाए बोलेंगे नहीं, लेकिन हज़ारों मील दूर से अगर किसी ने किसी के खिलाफ एक छोटी सी बैटल भी जीत ली है ना, तो यहाँ पर डांस करते फिरेंगे कि अब कमाल हो गया, इससे बेहतरीन काम कोई हुआ नहीं है। तो क्या वजह है दैट वी स्टिल डोंट own our own soil and we celebrate these invaders? वो ये तारीख है जो नसीम हिजाजीज की फॉर्म में आप पे मुसल्लत की गई है, जिन्होंने ये बताया दरअसल कि इतना फिक्टिशियस किस्म की कहानी रोमांटिसाइज करके सुनाई और तारीख को ऐसा नज़रिए में, आइडियोलॉजी में बदला कि लोग ये भूल ही गए कि फैक्ट क्या है और फिक्शन क्या है। ये तमीज़ करना बिल्कुल भूल गए कि हक़ाइक़ क्या हैं और कहानियाँ क्या है। जज्बातियात से भरी हुई तारीख पढ़ा दी गई और आज तक उसकी डोज में हम सारे इंटॉक्सिकेटेड हैं। तो मोहम्मद बिन कासिम साहब की जो तारीख थी, उस पर बहुत से हिस्टोरियन, तारीखदान क्या कहते हैं, कितनी सदाकत है, कितना झूठ है, कौन हीरो था, राजा दाहिर ने जो किया वो ठीक था या मोहम्मद बिन कासिम ने जो किया वो ठीक था, और क्या हकायक यही कहते हैं कि एक लड़की की पुकार पे एक 17 साल का लड़का घोड़ों पे बैठ के यहाँ आ गया, या there are more nuances, more layers to the story? Let's investigate that today. तो सबसे पहली चीज़ ये कि मोहम्मद बिन कासिम के हवाले से जो पॉपुलर स्टोरी कहती है वो आई कहाँ से है, उसका रिकॉर्ड कहाँ मौजूद है, उसका सबूत कहाँ मौजूद है। तो इसके लिए एक ही हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है जो कि सबसे पहले सरफेस करता है मुस्लिम कॉन्क्वेस्ट ऑफ सिंध को एक्सप्लेन करने के लिए, जिसका नाम है चाचनामा, यानी कि फतहनामा भी कहते हैं इसको, बुक ऑफ कॉन्क्वेस्ट भी कहते हैं। कब लिखी गई? 1216 में। 712 में एक वाकया होता है और उसका पहला हिस्टोरिकल रिकॉर्ड जो हमारे पास मौजूद है वो 1216 का है। अ डिफरेंस ऑफ 500 ईयर्स, 500 साल का डिफरेंस है बीच में। और ऑरल ट्रेडिशन 99% ऑरल ट्रेडिशन है, क्योंकि इसमें जो इस किताब के अगर आप कंटेंट्स पढ़ें तो उमैयद कैलिफेट के बारे में या खिलाफत का जो दौर था उसके बारे में तो बायोग्राफर्स को, हिस्टोरियंस को कोट किया हुआ एक्सर्प्ट्स हैं। सिंध के कॉन्क्वेस्ट के बारे में एक भी हिस्टोरियन का नाम मेंशन नहीं है इस किताब के अंदर। दूसरी चीज़ ये कि किताब लिखी किस तरह से गई, पहले इसको भी इस्टेब्लिश कर लेते हैं। लिखी इस तरह से गई कि 1216 में अली बिन मोहम्मद कूफी नामी एक आदमी जिसका ताल्लुक ओच शरीफ पंजाब से था, वो जाते हैं काजी इस्माइल बिन अली से मिलने के लिए, जो कि सकफी ट्राइब से थे। अब सकफी ट्राइब कौन सा है? वही कबीला जिससे मोहम्मद बिन कासिम का ताल्लुक है,
اور یہ آدمی جس کا نام قاضی اسماعیل بن علی ہے، یہ بھی اسی قبیلے کا، محمد بن قاسم کے قبیلے کا آدمی تھا، جس نے ایک مینوسکرپٹ یعنی کہ ایک جلد چھپی ہوئی عربی زبان میں دے دی کس کو؟ علی بن محمد کوفی کو، اور اس نے اس کو پرشین میں ٹرانسلیٹ کر دیا، اس کا نام بھی کچھ اور رکھا، بعد میں چاچ نامہ اس کا نام ہو گیا۔ اس طرح سے یہ کتاب لکھی جاتی ہے۔ یہ اسی طرح ہے کہ 1971 کی کہانی اگر ہم نے سننی ہو تو اس دور میں جو ایسٹ پاکستان میں کوئی فوجی سرو کرنے کے لیے گیا تھا، اسی کے ہاتھ کے لکھی ہوئی تاریخ ہم پڑھ لیں، جس میں وہ بتا رہا ہو کہ ہم نے تو سرنڈر کیا ہی نہیں، یہ تو ہندوؤں نے سازش کر دی تھی ہمارے خلاف۔ تو جو وکٹرز ہیں انہی کے ہاتھ کی تاریخ ہے، پہلی چیز یہ ہے، جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ ریسرچ بائس کتنا بڑا شو کرتی ہے، لیکن پھر بھی ہم مانتے ہیں کہ چلیں اس کتاب کے ریکارڈ کے مطابق کچھ نہ کچھ ہمیں اگر ملتا ہے تو ہم اس کو ویریفائی کر کے مان لیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس کتاب کے اندر کیا کہانی ہے؟ اب اس میں یہ بتایا ہوا ہے کہ امید کیلیفیٹس میں کس طرح سے پاور سٹرگل رہی، اس سے پہلے خلافت کے دور میں کیا کچھ ہوا، کون سا خلیفہ کس دور میں آیا، کس گورنر کو کہاں لگایا، پھر سندھ کے کانکس کے بارے میں لکھا، حجاج بن یوسف جو کہ عراق میں موجود تھے، لیڈ کر رہے تھے وہاں پہ، انہوں نے کس طرح سے پھر محمد بن قاسم جو 17 سال کے ان کے داماد تھے، بیکاز حجاج بن یوسف ان کے سسر تھے قاسم صاحب کے، کس طرح سے ان کو بھیجا اور آ کر انہوں نے سندھ پر حملے شروع کیے اور پھر کانکوسٹ ہوا اور بعد میں آگے بڑھتے ہوئے ملتان تک پہنچ گئے، پھر کس طرح سے ان کی ڈیتھ ہوئی، یہ ساری کہانی موجود ہے۔ تو یہ کہانی بتاتی کیا ہے؟ یہ کہانی جو پاپولر نیریٹو میں ہمیں سنائی گئی ہے، جس کی کچھ ڈیٹیلز یہاں سے لیں، کچھ بیچ میں رومانٹسزم ایڈ کیا، کچھ فکشن ایڈ کیا، اور بتایا یہ گیا کہ دراصل سری لنکا میں ایک بادشاہ تھا جس کی ریاست کے اندر کچھ لوگ، ان کی ڈیتھ ہوئی، تو وہ عرب تھے، اور ان لوگوں کو جو ان کی بیویاں تھیں ان کو ایک شپ پر ڈالا گیا اور ساتھ سامان اور گفٹس بھیجے گئے ایز اے ٹوکن آف رسپیکٹ کہ آپ کا یہ نقصان ہوا ہے۔ وہ شپس جا رہے تھے تو راستے میں دیبل کے مقام پر، جو کہ آج کے کراچی کے قریب ہے، یہاں پر جو بحری قزاق ہیں، پائرٹس ہیں، انہوں نے ان جہازوں کو لوٹنا شروع کر دیا، خواتین اور بچوں کو اٹھا کے اریسٹ کر لیا، جیلوں میں ڈال دیا، دولت لوٹ لی۔ تو اس وقت حجاج بن یوسف کی طرف سے راجہ داہر کو پیغام پہنچایا گیا۔ راجہ داہر صاحب سندھ کے بادشاہ تھے اس وقت کے، ٹھیک ہے، چاچ نامی جو ایمپرر تھے ان کے بیٹے تھے، اور وہ سندھ میں ان کی حکومت تھی۔ تو ان کو حجاج یوسف نے پیغام پہنچایا کہ یہ بچے اور یہ جو خواتین ہیں یہ مسلمان ہیں، ان کے اوپر ان بحری قزاقوں نے حملہ کیا ہے، تو ان کو اور ہمارا سامان واپس کرو۔ تو اس نے کہا کہ یہ ٹیریٹری تو میرے انڈر آتی ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ بارڈرنگ ایریا میں ساری پیٹرولنگ کرتے ہیں، دوسری چیز یہ ہے کہ وہ آؤٹ لاز ہیں، بینڈٹس ہیں، تو ہماری بات کیسے مانیں گے اگر ہمارے قانون کو نہیں مان رہے۔ تو اس جواب پہ ان کو غصہ آیا اور بعد میں انہوں نے محمد بن قاسم کو بھیج دیا۔ اب یہ ہے جناب مکمل کہانی، لیکن سب سے پہلے یہ خاتون کون تھی جو کہ ہمیں بچپن سے بتائی جا رہے ہیں کہ یہ اس نے آواز لگائی اور حجاج بن یوسف نے سن لی؟ کوئی واٹس ایپ تو تھا نہیں اس دور میں، کس ہسٹوریکل ریکارڈ کا یہ حصہ ہے نہیں پتا، ٹھیک ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ یہ پہلا حملہ نہیں تھا محمد بن قاسم کا جو کہ صرف اسی لیے کروایا گیا حجاج بن یوسف صاحب کی طرف سے کہ یہاں پر کچھ خواتین کے ساتھ جو ہے وہ ظلم ہوا ہے، نہیں، اس سے پہلے حجاج بن یوسف کے انڈر 2 ایکسپیڈیشنز فیل ہو چکی تھی، تو ان کا کیا جواز تھا؟ ان کا بھی یہی جواز تھا کہ کچھ خواتین جو ہیں انہوں نے پکار دی اپنی، اور حجاج صاحب نے اپنے خواب میں دیکھا کہ مجھے بلایا جا رہا ہے اور اٹھ کھڑے ہوئے اور بھیج دیا کسی اور کو، نہیں۔ 2 ٹرائز وہ پہلے کر چکے تھے، یہ 711 کی بات ہو رہی ہے، جبکہ مسلم ایکسپیڈیشنز ہندوستان کی طرف آنا کب شروع ہوئی تھی؟ 637 میں، حضرت عمر کی خلافت کے اندر، ان کے دور کے اندر، تب سے ہی مسلم ایکسپیڈیشنز ہندوستان کا رخ کرنا شروع ہو چکی تھیں۔ تو آپ یہ کیسے کہہ رہے ہیں محمد بن قاسم کے حوالے سے کہ وہ دراصل آئے ہی اس لیے کہ ایک واقعہ ہو گیا تھا جس میں وہ خاتون کو بچانے کے لیے آ گئے؟ جھوٹ سارا، ٹوٹل فیبریکیشن، کوئی ثبوت نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ 637 سے جو آج بھارت کا شہر ہے ممبئی، اس کے پاس تھانہ کا علاقہ تھا، وہاں پر کوشش ہوئی تھی، ہو نہیں سکا، لیکن اس کے بعد میں مسلم امپائر مکران بلوچستان تک پہنچ چکی تھی۔ راجہ داہر کے دور کے اندر ہی ان کے بالکل ساتھ مکران میں مسلم امپائر کا فٹ پرنٹ تھا، اور وہیں سے تو اسسٹنس ملی تھی بعد میں۔
محمد بن قاسم کو کہ وہ آگے بڑھے دیبل کے پاس؟ پہلی چیز تو یہ ہو گئی جس کا کوئی ہسٹوریکل ریکارڈ موجود نہیں ہے. دوسری سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ سب سے بڑا ایشو عرب ٹریڈ کا اور اکنامکس کا تھا، کیونکہ جہاں سے سارے جہاز گزرا کرتے تھے، اگر وہاں پہ کسی اور کی حکومت ہے اور وہاں پر کچھ ٹرائبز یا بینڈٹس ہیں یا پائریٹس ہیں جو کہ پیسفلی گزر نہیں دے رہے، تو آپ کا نقصان بھی تھا، انسیف جرنی بھی تھا، ٹریڈ کرنا بھی مشکل تھا، کیونکہ سینٹرل ایشیا اور مڈل ایسٹ کے بہت سے ممالک ہندوستان سے مسالے اور دوائیاں اور بہت کچھ یہاں سے لے کے جایا کرتے تھے. سو دے آلویز وانٹیڈ ٹو ڈو سم تھنگ اباؤٹ اٹ. اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود اے وومن ہو واز اوبلیٹریٹڈ بائی سم مین. ٹھیک ہے، ایسا کچھ بھی نہیں تھا کہ کسی خاتون کے حوالے سے ایک خاتون کی فریاد کے لیے حجاج بن یوسف نے کہا کہ میں اپنی پوری امپائر داؤ پہ لگا کے لڑنے کے لیے آ رہا ہوں. اور دوسری چیز یہ کہ جس حجاج بن یوسف کے حوالے سے ہم یہ کلیم کرتے ہیں، ہماری تاریخ کی کتابیں کلیم کرتی ہیں کہ بہت رحم دل تھے، اسی لیے خاتون کی پکار پہ انہوں نے سب فوجوں کو بھیج دیا، ہزاروں کی فوج کو. ان کے اپنے بارے میں تاریخ کیا کہتی ہے یہ آپ کو معلوم ہے؟ یہ ان لوگوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے لوگوں کو مارا ہوا ہے. ہاشمیائٹس کی بات کر رہا ہوں. آپ کو شاید علم نہ ہو لیکن 692 میں عبد المالک مروان کے انڈر جو کہ امید کیلیفیٹ میں لیڈ کر رہے تھے، 692 میں انہوں نے 7 سال تک خانہ کعبہ کا محاصرہ کر لیا تھا. دیواریں گرا دی تھیں خانہ کعبہ کے اطراف کی حملے کر کر کے. تو وہ تو تاریخ ان کو یاد کرتی ہے حجاج بن یوسف کو ایک ایسے شخص کے طور پہ جنہوں نے رسول اللہ کے خاندان کو نہیں چھوڑا. اور دوسری چیز یہ کہ بے دریغ حملے کیے، بروٹیلٹی کمٹ کی. 1% اگر آپ مجھے دکھا دیں نا کوئی ان بائسڈ ہسٹوریکل سورس جو حجاج بن یوسف کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ وہ رحم دل تھے. ہی واز اے پیور میکیویلین فگر. جہاں سے طاقت ملتی تھی لے لیا کرتے تھے، بروٹیلٹی کرنی پڑتی تھی کرتے تھے. لیکن ہمارے یہاں پر کیا رومانٹسزم پھیلایا ہے کہ ہمیں یہ لٹریچر کی فارم میں یہ تاریخ بتائی گئی، یہ دیکھا بھی نہیں کہ یہ مسلمانوں کے قاتل تھے دراصل، اور ہمیں کیا بتایا کہ اسلام پھیلانے آ رہے تھے. صرف ایک اسپیسیفک اسکول آف تھاٹ ود ان دی ایڈیالوجی اس کو مین اسٹریم کر کے ریاست کا نیریٹو بنا دیا. جا کے پوچھیے اہل تشیع سے یا اور لوگوں سے، یا کچھ اور بہت سے اور فرقے بھی ہیں جو کہ سویئرلی انٹیگنائز کرتے ہیں یہ ساری قاسم والی کہانی کو، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جو سادات تھے دراصل جو عرب سے ریفیوج لینے کے لیے آئے تھے حجاج بن یوسف سے بچ کے، ان کے حملوں سے بچ کے، انہیں تو پناہ راجہ دائر نے دی تھی سندھ کے اندر کہ آپ یہاں رہ لیجئے، اور غصہ ہی یہ تھا اس کو. بہت سے لوگ یہ کلیم کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو پارسی تھے، زورواسٹرین تھے، ان کو پناہ دینے والا راجہ داہر تھا سندھ کے اندر، کیونکہ یہاں پلورالٹی تھی کسی حد تک. لیکن یہاں کہانی بالکل ریورس کر کے آپ کو بتائی جاتی ہے. تو پہلا تو یہ مت ہو گئی. دوسرا یہ کہ 17 سال کی جو عمر محمد بن قاسم کی بتائی جاتی ہے، کوئی ہسٹوریکل ریکارڈ نہیں ہے. کوئی 28، کوئی 27، کوئی 17، کوئی کچھ کہتا ہے. کوئی اس کا ملٹری ایکسپیرینس تھا نہیں تھا. ٹھیک ہے، یہ سارا کچھ ہونے کے بعد ان دی اینڈ جناب یہ اور بھی بہت سی اس پہ کتابیں ہیں. فتوح البلدان نامی ایک کتاب ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے تحت بھی کچھ فیکٹ سامنے آتے ہیں، لیکن وہ اتنا زیادہ لیئرڈ ایکسپلینیشن وہ بھی نہیں ہے جو سندھ کا کانکویسٹ تھا اس کے حوالے سے. لیکن ہماری کتابیں جس طرح 1979 کی ایک کتاب کا میں آپ کو ریفرنس دیتا ہوں، کلاس 6 کی، ضیاء الحق صاحب کے دور کی بات ہو رہی ہے. فرسٹ سٹیزن نامی ایک چیپٹر ہے. پہلا شہری جناب قاسم ہے، لو ان کرو جو کرنا تجھے. اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ ہی لیڈ دا فاؤنڈیشن آف پاکستان. ٹھیک ہے، اور اگر اتنا بڑا کانکویسٹ ہوا کہ پہلے وہ لوگ دیبل کے پورٹ کو کیپچر کر لیتے ہیں جو آج کے کراچی کے پاس ہے، وہاں سے آگے بڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اروڑ کا مقام جہاں پر راجہ داہر کی فوجیں ان سے لڑیں، بیکاز راجہ داہر نے پروٹیکشن کے لیے اس سویلائزیشن کی، اس ہندوستان کے لیے لڑتے ہوئے اپنا سر بھی کٹوانا پڑا. اروڑ کے مقام پہ ڈیفیٹ ہوئی، سر کاٹ کے اس کا واپس جو ہے نا وہ بھیجا عراق محمد بن قاسم نے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ جو راجہ داہر کے گھر کی خواتین تھیں ان کو بھی وہاں بھجوا دیا. پیسے، ہیرے جواہرات، مندر توڑنے کے بعد وہ سارے واپس بھیجے. ٹھیک ہے، آگے چل کے
برہمن آباد کا علاقہ ہو، اروڑ کا علاقہ ہو، اور ملتان تک آ کے اس کو کیپچر کر لیا. اور ٹریجڈی دیکھیے کہ جو لوکل بدھسٹ کمیونٹی تھی ان سب نے ان کو سپورٹ کیا اگینسٹ دی انڈین کاز. ہمیشہ سے ہندوستان کا یہی ڈائلما رہا ہے کہ انٹرنل یونٹی نہیں تھی، اسی لیے ڈس انٹیگریشن آ گئی. اور یہ کیوں ہوا؟ بدھسٹ نے کیوں سپورٹ کیا؟ اسی لیے کیا کہ راجہ دائر کا جو باپ تھا چاچ، اس نے جو رائے ڈائنسٹی تھی یعنی کہ جو بدھسٹ ڈائنسٹی تھی ان کو ڈی تھرون کیا تھا. تو انہوں نے کہا بدلہ لیتے ہیں ان سے. پھر غربت بھی تھی وہاں پہ، تو انہوں نے کہا کہ ان فوجوں کا حصہ بن جاتے ہیں. تو بن کے جب دیبل کے مقام پر وہ آئے تو وہاں پر سرنڈر ہو گیا، لوگوں نے ہتھیار ڈال دیے، لیکن قاسم صاحب نے کہا کہ ہتھیار تو آپ نے ڈال دی ہیں لیکن مجھے معاف کرنے کا حکم نہیں ہے. 3 دن تک میسیکر ہوا ہے. اور یہ میں ہوائی کہانی نہیں سنا رہا، اس کے لیے منان احمد آصف کی جو کتاب ہے اے بک آف کانکویسٹ، چاچ نامہ اینڈ مسلم اوریجنز ان ساؤتھ ایشیا، یہ پڑھ سکتے ہیں. اے پیج فرام ہسٹری بائی مبارک علی، یہ پڑھ سکتے ہیں. مبارک علی صاحب از اے پریسٹیجیس ہسٹورین. انہی کی ایک اور کتاب آپ پڑھ سکتے ہیں جس کا نام ہے ان دا شیڈوز آف ہسٹری بائی مبارک علی. ٹھیک ہے. اور جو میں نے اس سے پہلے آپ کو بتایا ایک اور کتاب کے بارے میں، حجاج بن یوسف کے حوالے سے میں بات کر رہا تھا، تہذیب التہذیب میں ذکر ہے اس کا. اور پھر پلین ہسٹری بھی ہے جو میں نے آپ کو خانہ کعبہ پر جو انہوں نے اٹیک کیا تھا اس کے بارے میں آپ گوگل بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کو مل جائے گا. اس کے علاوہ جی ایم سید کو پڑھ سکتے ہیں جو سندھی نیشنلسٹ رائٹر بھی تھے، انٹلیکچوئل بھی تھے، پولیٹیشین بھی تھے، لیڈر بھی تھے، کہ وہ اس کانکویسٹ کے بارے میں کیا بول رہے ہیں. ہم تو باہر بیٹھ کے بتا رہے ہوتے ہیں کہ سندھیوں ہم آپ کو بتائیں گے آپ کی تاریخ کیا ہے، تو وہ خود کیا کہتے ہیں یہ بھی پڑھ لینا چاہیے. تو یہ سارے اکاؤنٹس اس بات کو کاؤنٹر چیک کر سکتے ہیں اس سے پہلے کہ آپ نے مجھ پہ الزام لگانا ہے کہ میں کوئی مس کنسٹرو کر رہا ہوں تاریخ کو. تو آگے سن لیں کہ چاچ نامہ کے ہی مطابق، حالانکہ یہ کتاب اتنی کنٹیسٹڈ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور ہسٹوریکل ریکارڈز جس میں فتوح البلدان ہے، یہ کیا بتاتی ہے کہ پھر محمد بن قاسم نے یہ وکٹری لے تو لی یہاں پہ، لیکن اس کے بعد میں اس کے ساتھ ہوا کیا یہ پتہ ہے آپ کو؟ ہوا یہ کہ 2 شہزادیاں جو کہ راجہ دائر کے گھر میں موجود تھیں، ان کی بیٹیاں دونوں، ان کو جب انہوں نے زبردستی اریسٹ کر کے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر اس طرح کی پریکٹس تھیں وار کے بعد کہ سلیوری اور یہ سب بنا لیا کرتے تھے، تو ان دونوں کو واپس بھیجا حجاج بن یوسف کے پاس. اور انہوں نے آگے ولید بن عبد المالک جو اس وقت خلیفہ تھے وہاں پہ امید، وہاں پر بھجوا دیا ان 2 خواتین کو. تو ہوتا اس طرح سے ہے کہ ان 2 خواتین میں سے ایک خاتون، خلیفہ صاحب فرماتے ہیں کہ یہ خوبصورت ہے اور ہی وڈ لائک ٹو بی انٹیمیٹ ود ہر، تو وہ آگے سے یہ بتاتی ہیں کہ دراصل وی ہیو آلریڈی اسپینٹ 3 days ود محمد بن قاسم. اس بات کے اوپر وہ طیش میں آ جاتے ہیں کہ ان کی جرت کیسی ہوئی کہ مجھ سے پوچھے بغیر محمد بن قاسم نے یہ حرکت کی ہے. تو انہوں نے ریٹن آرڈر کر دیا کہ اس کو کھال میں باندھ کر میرے سامنے پیش کرو. تو جب وہ حکم پہنچا تو کچھ ہسٹوریکل ریکارڈ اس کے بعد یہ کلیم کرتے ہیں کہ سیکشل وائلنس کا الزام لگا محمد بن قاسم پہ اس طرح سے، اور اسی لیے ان کو جیل میں پھکوایا، ٹارچر کیا اور وہاں ان کی موت ہو گئی. نمبر 1 پہلا یہ ہے. چاچ نامہ کے مطابق یہ ہوتا ہے کہ ایک گائے کی چمڑی میں لیدر میں باندھ کے ایک صندوق میں بند کر کے محمد بن قاسم کو لے جایا جاتا ہے بغداد کی طرف، اور راستے میں اس کی موت واقع ہو جاتی ہے. ان دونوں میں سے کسی ایک کو بھی مان لیجئے تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ وکٹوریس ریسیپشن ہے کہ جس ریاست کے لیے اس نے یہ سارا کچھ کیا، اکارڈنگ ٹو دیز بکس دیٹ یو کیپ سائٹنگ، انہوں نے تو قتل کروا دیا اس کو فوراً اگلے سال ہی، اور ہمارے لیے وہ پہلا پاکستانی بن گیا. اس پہ بھی ذرا تالیاں بجا دیں اگر آپ کے پاس وقت ہے تو. پھر بہت سے ایسے اس وقت کے جو ہندوستان میں مسلم ہسٹورین تھے انہوں نے اس کو مزید ایگزیجریٹ کیا، مزید ڈوز جو ہے نا اس کی بڑھائی. حالانکہ اگر آپ نے اسلام پھیلانے کے لیے کسی کو کریڈٹ دینا ہے تو وہ ان بزرگوں کی بات کیجئے جنہوں نے تبلیغ کیا، امن کا پیغام پہنچایا، یا آپ نے ان کی بات کرنی ہے جنہوں نے سیج آف مکہ کر دی، خانہ کعبہ پہ جنہوں نے حملہ کر دیا، ان کو کریڈٹ دینا ہے ہم نے. تو ہوتا اس طرح سے ہے کہ جناب بہت سے رائٹرز جس طرح سے محمد قاسم فرشتہ یا میر معصوم، یہ 2 مثالیں ہیں جنہوں نے یہ نیریٹو تشکیل دینا شروع کیا کہ دراصل محمد بن قاسم سے پہلے تو راجہ داہر کی حکومت کے اندر صرف ظلم تھا، بربادی تھی، تباہی تھی، گردنیں کٹ رہی تھیں. وہ تو سندھ کو بچانے آیا تھا. یہ وہی سیویئر کمپلیکس ہے کہ باہر سے ایک شخص آئے گا اور وہ سپر مین بن جائے گا اور وہ آ کے سب کو بچا لے گا، جو آج تک ہمارے ایک
آرکیٹائپ میں ایک سائیکالوجی کا حصہ بنا ہوا ہے، یہ وہی انہوں نے ریٹریٹ کر دیا. اسی نیریٹو کو یعنی کہ انویژن کو جسٹیفائی کرنے کے لیے بعد میں گوروں نے استعمال کیا. برٹش امپائر جب یہاں پر ایسٹ انڈیا کمپنی آئی تو انہوں نے اپنی کتابوں میں یہی لکھا کہ یہاں کے مسلم حکمران تو باربیرک تھے، ہم تو دراصل ہندوستان کو بچانے آئے ہیں. آج تک یہی ہوتا ہے، جس طرح سے ڈیموکریسی کو بچانے کے لیے امریکہ نے عراق میں 5 لاکھ بچوں کو مار دیا، افغانستان کو تباہ کر دیا، کہ ہم تو جمہوریت بچانے آ رہے ہیں. یہ بھی وہی تھا، یہ بھی وہی ہو رہا تھا جس کو آپ نے اور میں نے بائے کر لیا. کیا ریاستیں کسی ایک آئسولیٹڈ واقعے کے اوپر جنگیں کرتی ہیں؟ عقل کو ہاتھ ماریں تھوڑا سا. ریاستوں کے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں، وہ ریشنل ایکٹرز ہوتی ہیں، ایڈیولوجیکل ایکٹرز نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، تو یہ میں نے آپ کو 2 مثالیں دیں، اور اس کے بعد میں آپ یہ تاریخ معصومی نامی جو کتاب ہے اس میں بھی نیریٹو پڑھ سکتے ہیں کیا کہا جا رہا ہے. حالانکہ کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے کہ راجہ داہر کے اندر اس طرح کے ظلم ہو رہے تھے یا پتہ نہیں کیا ہو رہا تھا. اچھا، ایک وہ سلر بولی جاتی ہے کہ اس نے اپنی بہن سے شادی کر لی تھی. اب وہ اس طرح سے ہوا کہ کسی یہ جو اکلٹ پریکٹسز والے ہوتے ہیں یا آ کر ذائچہ بتانے والے، انہوں نے آ کر کہہ دیا کہ دراصل کل کو جا کے تمہاری حکمرانی وہ چھینے گا جو تمہاری بہن سے شادی کرے گا. تو راجہ دائر نے اسٹریٹجک ٹیکٹک کے لیے اپنی ہی ریلیجس ڈاکٹرن کے خلاف جا کے اپنی بہن سے سمبولک شادی کر لی، وچ ہیز نو فزیکل انٹیمیسی انوالوڈ. لیکن وہ چونکہ اتنا سپرسٹیشس تھا تو اس نے یہ حرکت کی جس کی ہندو مذہب بھی پرمیشن نہیں دیتا. انفیکٹ ہندوز تو اپنے کزن سے بھی شادی نہیں کرتے. تو یہ جواز بنا کے یہاں پروفیسر آج تک بچوں کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ اسی لیے اس نے کہا کہ میں نے تو آنا ہے بچانے کے لیے. کیا جھوٹ بولتے رہتے ہو یار. تو یہ نیریٹیوز آپ کو جناب مل جائیں گے. منان احمد آصف صاحب کا نیریٹو میں آپ کو 1 بائی 1 سب کے نیریٹو بتا دیتا ہوں کہ سب اس واقعے کے بارے میں کیا کہتے ہیں. ان کی ٹاکس بھی سن سکتے ہیں، اس بک ٹاکس بھی ہیں ان کی اس کتاب کے بارے میں، بہت انسائٹفل کتاب ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ چاچ نامہ از ناٹ این آبجیکٹو ٹرانسلیشن. صحیح ہے، اور یہ رومانٹسزم سے بھرپور ہے، یعنی کہ جو اپنی خواہش تھی اس کو تاریخ بنا دیا، کیونکہ وہ اورل ٹریڈیشن سے آ رہی ہے. ایکسرپٹس ہیں ہی نہیں، ہسٹورین کوٹ ہی نہیں کیے ہوئے. کس نے لکھی یہ بھی نہیں پتا، رائٹر کون ہے نہیں پتا، نقل جس نے کی ہے اس کا نام پتا ہے صرف، اور کسی کا نہیں پتا. پھر وہ کہتے ہیں فتول بلدان زیادہ کمپریہنسو ہے بلا دھوری کے نام سے جس نے بھی لکھی ہے. چاچ نامہ کو کہتے ہیں اورل ٹریڈیشن، منہ سے بولی گئی تاریخ. صحیح ہے. اس کے علاوہ محمد بن قاسم کے انویژن کے بارے میں بہت سے لوکل نوانسز مسنگ ہیں. یہ کہتے ہیں مبارک علی صاحب کی اگر ہم بات کریں جو پروفاؤنڈ ہسٹورین ہے، شاید ساری زندگی ہسٹری کو کسی نے ڈیڈیکیٹ کی ہے پاکستان میں، مبارک علی نے کی ہے. ٹھیک ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس میں گلیمرائز کیا گیا کانکویسٹ کو، اور نیشنلسٹ پرسپیکٹیو کیا ہوتا ہے. ایک ایڈیولوجیکل پرسپیکٹیو ہے، وہ یہی ہے کہ اسی لیے آئے جو میں نے سارا آپ کو بتایا. لیکن نیشنلسٹ پرسپیکٹیو کیا کہتا ہے؟ وہ یہ کہتا ہے کہ سندھ کے لیے، ہندوستان کے لیے راجہ داہر واز دا سن آف دا سوئل. وہ لڑ رہا تھا اور اس کا سر کاٹ کے واپس بھیجا. اگر ایک خاتون کی فریاد پہ وہ آیا تھا تو اس کی خواتین کو پکڑ کے کیوں لے گئے تھے وہاں پہ؟ اگر آپ میں اتنی ایمپتھی ہے تو ان کی خواتین کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے اگر آپ نہیں کر سکے تو آپ نے قاسم کو بھی بعد میں کہہ دیا کہ ان کو بھی ایگزیکیوٹ کر دیں. کہانی دیکھیے کہ شروع ہوتی ہے خاتون کو بچانے سے، اینڈ ہوتی ہے راجہ داہر کی 2 بیٹیوں میں سے ایک کو چوز کرنے سے. کیا یار، خود سوچئے. کسی پہ بلیو نہ کریں، مجھ پہ بھی نہ کریں، کہ سمجھ آتی ہے بات. آگے چلیں. یہ لکھا ہوا ہے اس میں، یہ میں ان دا شیڈوز آف ہسٹری کا جو انٹرپریٹیشن ہے کتاب مبارک علی صاحب کی وہ بتا رہا ہوں. یہ لکھا ہوا ہے کہ جزیاز بہت زیادہ بڑھا دیے گئے تھے، اسی لیے کنورژنز میس فارم میں ہونا شروع ہو گئیں قاسم کے انڈر. اب بہت سے ہسٹورین یہ کہتے ہیں کہ محمد بن قاسم کا رول ماڈریٹ تھا، اوپریسو نہیں تھا. وہ تھا بہت چھوٹا، کیونکہ 1 آدھ سال بھی نہیں بچا، اس کے بعد میں واپس بلایا گیا اور وہ سب ہوا. وہ سے یہ بھی کہتے ہیں کہ بروٹل تھا. ٹھیک ہے، تو اس پہ کوئی رائے میں نہیں دوں گا. اس کے دور میں کچھ اچھے کام بھی ہوئے، کنسٹرکشن ہوئی، انفراسٹرکچر بنا. اس کے ساتھ ساتھ یہ والے کلیمز بھی ہیں کہ یہ جو کنورجنس تھی ان کا طریقہ کار کس طرح کا تھا. اس کے ساتھ ساتھ یہ مبارک علی صاحب سوال کرتے ہیں کہ یہ جو جہاز تھا جو کہ پکڑا گیا سری لنکا سے جو آ رہا تھا، یہ اتنی جلدی خبر بصرہ تک کیسے پہنچ گئی ہے خاتون کی؟ وہ یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ یہ سروائیورز نے میسج بھیج کیسے دیا حجاج بن یوسف کو کہ ہم اس جہاز میں پھنسی ہوئی ہیں، ہمیں بچا لو؟ کیسے چلا گیا؟ نہیں پتہ. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اسٹریٹجک انویژن تھا.
کیونکہ اگر یہ ٹیریٹری آپ کے پاس آئے گی تو پھر بہت بڑا ایک خزانے کا منہ کھل سکتا ہے آپ کے لیے. تو اسی لیے جس طرح سے ریاستیں کرتی ہیں وہی سب تھا. اس کے بعد میں یہی سب آپ کو پیج فرام ہسٹری مبارک علی کی کتاب میں مل سکتا ہے, جو وہ انہی سارے واقعات کو ریفر کر رہے ہیں ساری صورتحال میں. پھر جی ایم سید پہ آ جائیے. ٹھیک ہے, ان کا نیریٹو یہ ہے کہ اس وقت جو یہاں پر آئے حملے کیے امید کیلیفیٹ کے لوگوں نے, وہ دراصل سندھ کو ایکسپلائٹ کر رہے تھے. انہوں نے سندھی شناخت کو برباد کر دیا, آئیڈینٹی کو سبجوگیٹ کر دیا. لوٹ اینڈ کولونیلزم, کولونیل امپائر یہی ہوتی ہے جو باہر سے آتی ہے, لوکل کلچر کو سپریس کرتی ہے, پیسہ نکالتی ہے, واپس بھیجتی ہے اور تاریخ خود لکھ دیتی ہے. تو اس کا تعلق جو ہے وہ پریچنگ سے بالکل نہیں تھا. وہ تو ان لوگوں نے کی جو کہ پیسفل لوگ تھے اور لوگ تھے. ان لوگوں نے تو نہیں کی. انہوں نے تو جو کیا وہ میں نے آپ کو بتایا پہلے. صحیح ہے. اس کے ساتھ ساتھ جی ایم سید یہ بھی لکھتے ہیں کہ انہوں نے اسلام کو بھی مس انٹرپریٹ کیا اور ٹرائبل پریکٹسز نافذ کر دی یہاں پہ, اور ان کو اسلام کا نام دے دیا. تو یہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں دے ور ویری لوئل ٹو اسلامک پرنسپلز, نو دے ور ناٹ. صحیح. راجہ داہر کے انڈر جو سندھ کی حالت زار ہمیں بتائی جاتی ہے اس سے بالکل اپوزٹ تھی. 695 سے 712 تک کا رول تھا جس میں سنسکرت لینگویج کو سندھ میں ریوائیو کیا انہوں نے. رائل کوڈ جو ہے وہ ہب بن گئی اسکالرس کا, فلاسفرس کا, لٹریچر پڑھنے والوں کا, گرامر کا, انٹلیکچوئل کا. اس کے علاوہ سندھی لٹریچر کو پروموٹ کرنے کے لیے راجہ داہر کے انڈر کام ہوا. ایتھنک مائنورٹیز, ریلیجس مائنورٹیز کو جگہ دی گئی. پلورلزم کے جو تقاضے ہیں ان کو پورا کیا گیا. اس کے علاوہ مونیومنٹس بنائے گئے, کلچرل سینٹرز بنائے گئے اور اسکولز اور یونیورسٹیز بھی بنی. لیکن بتایا کیا جاتا ہے باربرزم کا دور تھا, اسی لیے بچانا پڑا باہر سے آ کے. تو آخر میں یہ کہ جس طرح نیپولین بوناپارٹ نے کہا تھا نا, ہسٹری از اے سیٹ آف لائز اگریڈ اپون. جھوٹ کا ایک پلندہ جس پہ زیادہ عوام متفق ہو جائے اس کا نام ہے تاریخ. اس کیس میں بھی یہی صورتحال ہے کہ یہ وہ دور ہے جس میں یہ جو امید کیلیفیٹ کے لوگ ہیں یہ پرشیا سے بھی لڑ رہے تھے. ایسے ہی یار کیا کریں, محمد بن قاسم کے فین تھے بھائی ہم بہت بڑے. جب تک ہم بک سے پڑھتے تھے نا تو بھائی ہم ان کا جو ایک رول ماڈل ہے نا وہ ایسے ہی ایک دکھایا جاتا تھا کہ بھائی بہت بڑا ایک واریر تھا, جنگجو تھا, اور ایک بھائی اسلام کو اس نے ادھر سیف کیا ہے. تو یار ایک عورت کی پکار پر جو سب سے ہم ایک جذباتی قوم ہے نا, ہم اس چیز پر جذبات ہمارے باہر نکلتے ہیں کہ بھائی اس نے پکار دی عورت نے تو, اور وہ بھائی ساری چیزیں چھوڑ کر محمد بن قاسم ایک دوڑتا آ گیا اور اس نے بھائی ہر چیز ایک ملیا میٹ کر دی. یہ سٹارٹ سے بھائی بکس وغیرہ میں, ہسٹری وغیرہ میں آپ نے نہ پڑھی ہو, آپ نے نہ دیکھا ہو, لیکن کہیں نہ کہیں آپ نے سنا ضرور ہوگا محمد بن قاسم کی طرح لڑا. محمد بن قاسم تھا 17 سال کا بچہ. یہ چیز کا آپ کو بہت ایک ٹاچے ضرور ملے گا. لیکن اب دیکھو نا ایک سندھ میں ایک بہت ہسٹری چھپی ہوئی, کیا ادھر لوگ ایک گھومنے بھی آتے ہیں اور یہ چیزیں ابھی بھی موجود ہیں. تاکہ اس کے جو سپاہی ادھر مرے تھے ان کی قبریں بھی ادھر موجود ہیں سندھ میں. تو ایک ہسٹری تو چلو ٹھیک ہے وہ آیا, لیکن آگے جو ایک یہ ہسٹری لکھنے والے تھے نا انہوں نے بھائی بہت اللہ گلہ کیا ہے ہسٹری میں. انہوں نے غلط مطلب کہ چیزیں پروموٹ کی ہیں اور ایک ایسی بتایا گیا کہ یار وہ بندہ صحیح تھا. لیکن اب لکھنے والے یہ نہیں کہ ایک بندہ لکھ رہا ہے ادھر, تب لوگوں کا کام یہ ہوتا تھا, لوگ انٹرسٹ لیتے تھے اور لوگ سچی طریقے بھی لکھتے تھے اور غلط طریق بھی لکھتے تھے. تو وہی ایسے ہی ہوا. لیکن آپ ہسٹری اٹھا لیں, جب بھی ایک ہندو اور مسلم راجا مطلب کہ اکٹھے ہوئے نا بھائی, انہوں نے جو ہسٹری لکھنے والے بندے تھے نا انہوں نے یہی چیز مطلب کہ نیریٹیو آگے پھیلایا کہ جو ہندو راجا تھا نا وہ ظلم کر رہا ہوتا تھا اور مسلم راجا نے آ کر بھائی حملہ کر دیا اور لوگوں کو اس نے سیو کر لیا. یہ آپ کو نیریٹیو یہ ہر بکس میں ہر ہسٹری میں مینشن ضرور کریں گے, کیونکہ جب تک یہ اسلامی ٹچ نہیں نہ دیں گے تب تک کچھ بھی نہیں, ہسٹری میں ایک انٹرسٹ نہیں آئے گا. تو ہاں تک کہ ہندو راجا کا یہ ٹچ ضرور دیتے ہیں کہ بھئی ادھر ایک کافر تھا, ایک اوپر سے یہ آیا, اس نے ساری چیزیں سیو کی اور اس کو دڑا دیا. لیکن ان ریالٹی ایسا کچھ بھی نہیں ہوا سکتا. ایک بکس بھئی اس نے دکھائی بھی ہے کہ ہندو مطلب کہ راجا تھا نا اس کے مطلب کہ دور میں ہر چیز کو پریفر کیا جاتا تھا. ہاں تک کہ کوئی ادر ریلیجس کا بھی بندہ اس کو بھی بھئی وہ سارے حقوق اور سہولتیں دے رہا تھا. نہیں آپ بتائیں, میں سے پوچھ رہا ہوں
बताएं रहमान भाई। ओ यार आप बोल रहे रहमान भाई ने गलती कारी दी थे। बोले मैं तो कह रहा हूँ बात करने पहले रहमान भाई का। चलो यार मैं उनसे ये पूछ रहा हूँ कि जो उन्होंने बोला है ना कि वहाँ के जो राजा थे ना वो हर एक को हकूक दे रहे थे, जो हिंदू राजा, तो मैं उनका नाम पूछ रहा हूँ कि राजा दायर की आप बात राजा कर रहे दायर, हैं, जिन्होंने सारे हकूक दिए। मैं जस्ट ये पूछ रहा था, अब आप बताएं। या वीडियो की नहीं समझ लगी तो सीधा बोल समय लग गया भाई, तो सारा बोल कुछ रहे आपके सामने बोलते हैं। मैंने कहा शायद आप पहले बोलना चाहते हैं, आप बोल लें भाई। जी आप अब बोलें। भाई बात ये है कि जो हजाज बिन था ना, हजाज बिन यूसुफ, यूसुफ भाई, उसने जब मक्का को नहीं छोड़ा हैं, आपके सामने उसने इतनी बार हमला किया, दीवारें तोड़ी, वो क्या इस्लाम के लिए लड़ने आएगा था या उसने भेजा था उसको? और जो भाई लौंडियाँ अपने पास बुला के सिलेक्ट करता था, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, वो क्या दीन के लिए लड़ने आए थे और क्या करते दीन के बारे में? ये हमें भाई हिस्ट्री जो बताई जाती है ना, ये सारी फेक है। हमारी जो किताबें हैं इनमें सबसे ज़्यादा झूठ हमारी किताबों में लिखा हुआ है, जो हमें भाई बचपन से लेके अब तक पढ़ाया जा रहा है। हमारे बच्चों को भी, हमारे छोटे बच्चे हैं उनको भी यही सब कुछ पढ़ाया जा रहा है। अभी भी कोई चेंज नहीं होगा, ना ये चेंज होना है और ना ये होने देंगे, क्योंकि ये हर बात में इस्लाम को बीच में लेकर आते हैं। और बात उसने कहा भाई कि ना वो औरत ने आवाज दी थी, औरत ने कहाँ से वहां से आवाज दे ली थी उसको हैं? वो भाई कोई भाई बंदा मानने वाली बात मानता है, वो भाई किधर की बात किधर ले जाते हैं, क्या बंदा यार करे? ये हमें सब कुछ झूठ बता और रहे हैं। बात सुने ना, आपको दो चीजें समझनी होगी, तब आप हिस्ट्री पर चले जाएं। जिन्होंने बुक्स लिखी थी ना, जो मुस्लिम राइटर थे, जो अपने आप को एक अव्वल दर्जे का दिखाना चाहते थे, जिन्होंने ये बोला था कि एक लड़की ने आवाज दी, वो आ गई और वो सॉरी आ गया, उन्होंने आकर यहाँ पर इस्लाम को बचाया, मतलब ये बुक्स में लिखा गया है। अब की बुक्स में और तब की बुक्स में अब क्या लिखा जाता है? अब हमारी जो आर्मी है जी, इन्हों की हिस्ट्री 1947 से लेकर जो जंगें हुई, ये हुई, इन्होंने जीती, ये बहुत अफजल है, ये हमारा ये लीडर अच्छा था, वो अच्छा लीडर था। अच्छा, मतलब भाई- इन्होंने नैरेटिव भी बनाया था। वो जो वीडियो बनाना भाई की वीडियो देखी, इसका नाम क्या था? सही है, मुजम्मल भाई, सैयद मुजम्मल भाई, ये जो बातें कर रहे हैं, ये दूसरी जो बुक्स के बारे में बता रहे हैं, उसमें ये लिखा, उसमें ये लिखा। अच्छा मानते, अच्छा हमने वो जो लिखा हुआ वो झूठ था, वो सही था जो वो लिखा हुआ है? क्या बताएं, जो वो बातें कर रहे हैं भी उन्होंने ये कर दिया, वो कर दिया, वो लौंडियां लेते थे, ऐसे करते थे, वो सच है? ओ सलमान भाई, आप देखो ना, जब ये चीजें या तरीक लिखी जाती थी ना, तब एक बंदा तरीक नहीं लिखता था। आपको वही बात अगर है एक ना, बुक ये में तरीक लिखी ये गई भाई है ना, अगर भाई शुरू से ही झूठ बोल रहे हैं, अगर किसी ने तो अपना बढ़ा, और भाई बढ़ा चढ़ा के बताते थे, कुछ होता नहीं था इतना। जो ये बढ़ा चढ़ा के ये कहते हैं भाई उन्होंने ऐसा कर दिया, उसके साथ ये कर दिया, वो कर दिया, सब भाई वो जब झूठ उनको साबित कर रहा है, फिर ये सच कहां से बोल रहा है ये बंदा? मुझे ये बताएं। ओ भाई उसने काउंटर दिए बीच में। आप देखो क्या counter क्या दिया? जब बुक्स लिखी जाती थी, अच्छा। तो अब ये नहीं कि कोई एक बंदा कमरे में मार बैठा है, दिया। उसको भाई महाराजा ने बुलाया है कि भैया ये तरीक लिख दो। जी। तब जब तरीके लिखती थी ना भैया, आपको आप इमेजिन नहीं कर सकते, हर लैंग्वेज में लिखी जाती थी, लोग ट्रांसलेट करके रख लेते थे, फारसी में, हर चीज में, जो भी अरब में, तो फारसी तब ज्यादा होती थी इस रीजन में। और जो हिस्ट्री है ना, आप देखो जो बुक्स उन्होंने लिखी है ना, उसका अंदर उन्होंने काउंटर भी दिया। अगर कोई गलत लिख रहा है तो आपको दूसरी बुक्स में वो सही तरीक भी बता रहा होगा। अच्छा, उसमें कैसे सच होगा? अब ये गलत तरीके लिखने वाले होते थे अपने आप से एक लिखाने वाले, लेकिन जो सबसे ज्यादा तरीक या हमें बढ़ाया जा रहा है ना, वो सबसे ज्यादा में यही बढ़ाया जा रहा है कि ये जो बंदे थे ना, ये एक इस्लाम फैलाने आ रहे थे। तब कोई रिलीजियस, तब कोई बुक्स, तब कोई ऐसा टच नहीं था, लेकिन अब उन्होंने टच दिया। संस्कृत जो लैंग्वेज है ना, या जो रीजन है, ये बहुत बड़ा भाई पुराना है। अच्छा, एक आपकी बात, वो भाई ने बात की थी कि भाई ना वो दो जो थी ना बेटियां उसकी राजा की, हाँ। उनको इन्होंने भेजा, तो उन्होंने जाके उनको बताया, जो पहले भेजी थी उसने, उन्होंने क्यों नहीं ऐसा बताया कि दूसरे ने, क्या नाम है, मोहम्मद बिन कासिम ने हमारे साथ ऐसा किया या वैसा किया, पहली लड़कियों के साथ उसने क्यों नहीं किया? वो उन्होंने क्यों नहीं जाके बताया? फिर उन्होंने दो लड़कियों ने जाके बताना था। मेरी बात सुनो भाई,
वो भी उसके लिए भेजी थी ना। जब ये दौर चल रहे होते थे ना, लौंडियां होती थी पता है उन्हीं की बात, हर चीज होती थी ना, जी। तब जो महाराजा की बेटियां होती थी ना, उनका स्पेशल दर्जा होता था, होता था कि नहीं? अब अगर आप मतलब के बाजार में जाते हैं, तब ऐसे बाजार ही लगते थे, लौंडिया होते थे, ये खरीदते थे, खरीद कर भाई ले आते थे, जो कामों के लिए जो उनकी भाई ऐसे थी जैसे गुलाम की जुबान बांधती होती है कि नहीं? यार वो भी जब गई थी वो गुलाम ही थी, वो कौन सी उस वक्त रानियां थी भाई, उनके पास एक हकूक होता। क्या हकूक था भाई? जब वो गुलाम बन, मेरी बात सुने ना, जब आप हैं, आप एक आजाद है, अपना भाई हक आपके पास सारा है, जब आप एक गुलाम है, आपके पास कोई हक नहीं है, फिर आपकी सौदे पे या कोई आपके पास कौन सा हक रह जाता? अच्छा, मैं गुलाम होने के बाद जो आप देखो ना, जो आप महाराजा की बेटियां होती थी ना, आगे ये नहीं कि एक बंदे ही हैंडल कर रहा है, तब आपके जो मतलब के एक जज लगते थे ना, या जो फैसले होते थे, वो जो हुकूमत करता था उसके अंडर भी बंदे नहीं होते थे, उनके पास इतना एक इख्तियार होता था, उनके पास ये भी इख्तियार होता था कि आपको बोलने का हक है। अगर भाई उन्होंने गलत साबित किया, मोहम्मद बिन कासिम कितना ताकतवर बंदा था, उन्होंने पकड़ा था कि नहीं? अच्छा, पहले भाई उसने इतनी लड़ाई लड़ी उनके लिए, एक औरत की वजह से अजाज बिन भाई, वो अजाज जो है वो उनको भाई मरवा देगा। आप ये सोचिए, ये भी हिस्ट्री में लिखा हुआ है कि एक औरत ने इसे मरवा दिया। जब बंदा एक आता है एक सही रास्ते पर सही मेंशन दिया गया है करने के लिए, अजाज उस वक्त सही रास्ते पर था। नहीं, अजाज की मैं बात नहीं कर रहा, मैं मोहम्मद बिन कासिम की बात कर रहा हूँ, जो उसको सजा मिली थी, जब उनको भाई पता चला था कि ये बंदा इस लाइन का, इसने ये किया है, उन्होंने भाई साबित करके उसको अजाज फिर क्यों ऐसा करता था? वो जो भाई अच्छा सोहेल भाई, जो मोहम्मद बिन कासिम था, ये आया कहाँ से था? ये बताएं, ये आया कहाँ से था? अब बाकी छोड़े। हाँ, कहाँ से आया था भाई? मोहम्मद बिन कासिम कहाँ से आया था? कहाँ से आया था? उससे पूछ रहे ना, जो बातें कर रहा था, उसने हर चीज बता दी है। ये तो बता देता कि मोहम्मद बिन कासिम आया कौन से इलाके? कबीले थे, कौन से मक्का में कबीले होते थे, ये सारे आपके जो ये कबीलों से ही आते थे। ये अफगानिस्तान से आया था मोहम्मद बिन कासिम, ठीक है? अफगानिस्तान से आकर इसने इधर ये सारा काम किया है, ठीक है? वही अफगानिस्तान अब इंडिया का यार है, जिनको ये कहते हैं हमारे भाई हैं इंडियन भाई हैं। आप बात बार उस पे ले जाओ, उस पे ले जाओ। ये जब पाकिस्तान में पड़ा, ये सो रहा था, उस वक्त इसको कुछ भी नहीं याद आया। अब ये जब बाहर गया है तो ये महंगा कर रहा है, ये अमेरिका से पढ़ कर भाई, ये सिर्फ ना बंदा चापलूसी कर रहा है और इसको कुछ भी नहीं है। सैयदजाद बंदा, इसको बोले क्या हैं? आप बातें देखो कैसी ये कर रहा है सैयद होके। जब मोहम्मद बिन कासिम इन पे हमले कर रहा था, ठीक है, तो ये आगे से भाग क्यों जाते थे? उसका मुकाबला करते। अब कहते हैं वो जी लूट कर ले गया, वो फलाने मंदिर से कुछ लूट कर ले गया, वो फलाने बादशाह से कुछ लूट कर ले गया, तो ये मुकाबला करते इसको मार देते। इनकी जो हिस्ट्री में लिखा, हमने इसका मुकाबला किसी ने नहीं किया। इनकी जो हिस्ट्री में लिखा हुआ है, क्या बात है यार, मोहम्मद बिन कासिम ये कर दिया, वो कर दिया, इसको मार गिराया, इसको भगाया, अफगानियों की शलवारें ये कर दी, वो कर दी हैं। ये तब इनको रोक लेते, इनको मार देते, हाथ तो लगाते नहीं, नजदीक तो आते नहीं थे ये। भाई 30 मिनट की वीडियो देखी, इधर अफगानिस्तान का उसने नाम लिया। यार मैं वो नहीं बात कर रहा, मैं उनकी हिस्ट्री में जो लिखा है मैं वो बात कर रहा हूँ कि अफगानियों को फलाने ने वहां से भगा दिया, उनको वो औरतों की शलवार पर यार लगे, ये करने लगे। जो मेन मुद्दा था ना, भी उसी बात पर आ गया सलमान भाई। मेन मुद्दा ये था कि इसको आवाज दी गई थी और ये आ गया था। इधर जुल्म कौन कर रहा था? जुल्म तो इधर हो नहीं रहा था। अच्छा, आपको पता है जुल्म नहीं हो रहा? नहीं हो रहा था। आपने हिस्ट्री में मैंने वहां पे बैठे हुए वीडियो में आपको उसने बुक्स अच्छा जो यार बुक्स में तो कुछ और भी लिखा हुआ, वो क्यों नहीं मानता? ये नहीं लिखते थे भाई बुक्स में, जो अच्छा बुक्स में जो लिखा हुआ है और ने आवाज लगाई भाई बंदे के, आप कह रहे थे ना, वो आपने वीडियो भाई जो होते हैं ना बंदे, तो उसने गलत भी साबित किया। वो आवाज कहां से गलत यार साबित? आप वीडियो में किया, मैंने कहां से बोला है, आपने फिर देखी नहीं। वो उससे ये कह रहा है ये हो गया, वीडियो में आपने लिखा हुआ बता रहा है ये हो गया, और किताबों में लिखा मानते नहीं है। वो क्यों नहीं माना? फिर वो मानता है सारी, कब माना उसने? सारा झूठ बता रहा है। वो बता रहा है जो पाकिस्तान में बताते हैं वो सब फर्क है। पाकिस्तान की जो कह रहा है, जो भाई हिस्ट्री वैसे लिखी हुई है पुरानी बुक्स, उनको भी वो झूठ बोल रहा है ये बंदा।
तब पाकिस्तान था। हमारे तो यार पाकिस्तान की बात ही मैंने की। हमारे जो पाकिस्तान के लोग हैं ना, इसको पहला शहरी बोलते हैं। हाँ, उस वक्त तो पाकिस्तान का नामो निशान भी नहीं था 1200 ईस्वी में। बताएं ना, उस वक्त तो पाकिस्तान को पता भी नहीं था पाकिस्तान है क्या चीज। और मैंने पाकिस्तानी बुक्स की बात नहीं की, ये जो दूसरी बुक्स दिखा रहा था फलाने ने ये कर दिया, हिस्टोरिकल बुक की बात ना कर रहा, मैं पाकिस्तान की बुक को मानते नहीं, वो है क्या, वो तो खुद ही लिखी हुई इन्होंने जो है भाई। जो हिस्टोरिकल किताबें हैं, जो पुरानी किताबें, जो पुराने लिखत लिख के गए हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। उनको ये झूठ बोल रहा है, जो ये दिखा रहा है वो सच है भाई। उसने कैसा बंदा यार, तो सुनो, ये वाकया हुआ है 700 में, ठीक है। उसने जो बताया ना, जो किताबें बाद में लिखी है वो 1200 में जाके लिखी है, 500 साल बाद। अच्छा। 500 साल बाद किसको भी क्या पता, वो अपने हिसाब से वो फिर लिखते गए। लेकिन 2-3 भाई मेन बातें हैं। राजा दायर की अगर बात करें ना, उसको इन्होंने साबित किया हुआ है कि वो बहुत ज्यादा एक जालिम हुक्मरान था। अच्छा, ठीक हो गया। और उसकी जालिम हुक्मरानी की वजह से यहाँ से किसी एक औरत ने भाई आवाज दी, और उसके बाद भाई एक मोहम्मद बिन कासिम इधर आ गया और उसने ये सारी चीज़ें की, और उसने एक इस्लाम को जो है ना वो मतलब एक इधर एक जो है ना वो किला जिसको बोलते हैं वो एक किला बना दिया, ये चीज़। दूसरा उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं कि भाई उसने अपनी सिस्टर के साथ शादी की, ठीक है, लेकिन जिसका दूर दूर तक कोई सबूत नहीं है। उसने एक फर्जी कह लें या एक सिंबॉलिकल एक शादी जरूर की थी, लेकिन उसका कोई सबूत नहीं है कि वो मतलब जो एक काम है एक नॉर्मल शादी बोलते हैं वो उसने कुछ भी नहीं किया होगा। वो उसको एक किसी ने कहा कि भाई इसका जो आगे भी नुकसान है वो उसने उससे हट के उसने एक सिंबॉलिक। अच्छा जबर भाई, ये बंदा बात करता है कि उसने शादी नहीं की, वो बात झूठ है, ये करता है बंदा बात करता है। सईद भाई ने की है, वो क्या नाम है इनका, मुजम्मल भाई, इन्होंने बात की है ना, तो फिर ये बात क्यों करता है कि दूसरा मोहम्मद कासिम ने भाईजान एक लड़की के साथ ज्यादती की 3 दिन, वो कैसे मांगो, कहां से बोल के दिया, बताया है ना किसने, लड़कियों ने, जिसके बना पर उसको यार सजा हुई भाई, थी। हाँ फिर वही बात करते हैं। अच्छा भाई ये किसी ने लिखी बात था यार, ये सब कुछ था, तो उसकी डेथ 2 सिर्फ वाक्य बताते हैं, तो वो ऐसे ही है। एक उसको भाई जो लिखा गया, भाई हम ये नहीं कहते कि भाई जो लिखा है वही सच है, ये भाई ये हिस्ट्री को बहुत ज्यादा इन्होंने रद्दो बदल किया हुआ है सब लोगों ने। जो ये कहते हैं ना अभी वो सब साफ शिफाफ थे, उस वक्त में कोई साफ शिफाफ नहीं था। नहीं, ये हिस्ट्री सिर्फ पाकिस्तान में बदली गई है, ये सिर्फ मुसलमानों इंडिया में नहीं बदली गई। नहीं। अच्छा अच्छा एक मिनट भाई, वो उधर ठीक है, इधर हिस्ट्री बदल गई है, सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ है। हिस्ट्री सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ। हमारे जो जब ज़िया का दौर, ये किताबें जितनी भी है सारी मुसलमानों के खिलाफ है। जनरल ज़िया ने हिस्ट्री को बहुत तरोड़ मरोड़ के ना एक, ओए हम जनरल ज़िया की बात ही नहीं कर रहे भाई। तो भाई हम जो हमारे ऊपर जो मुसल्लत है ना हमारे सिलेबस, वो उस सिलेबस को मानते ही नहीं भाई, हम नहीं मानते उस सिलेबस को। वही पढ़ते आए हैं आप तक भाई। नहीं भाई हम नहीं मानते, हम नहीं मानते उस सिलेबस को। चलो ये तो शुक्र है ना नहीं मानते आप। हाँ पर जो ये हिस्ट्री बता रहा है उसको भी नहीं मानते, ये भी झूठ बोल रहा है। मर्जी क्या वो बात नॉलेज वाली करे, ये क्या 2 किताबें पढ़ रही और करने लगा, बाजार से सब किताबें पढ़नी उसने आगे बताना है। ओ भाई आप ये काम करने आए हैं, आप भी झूठ लिखा होगा, मुंह से झूठ वो कौन सा भाई हिस्ट्री जो की बात खुद उससे उसने भाई लिखी है, मतलब कि इधर रिकमेंडेड की है, वो अच्छा। उसने खुद नहीं लिखी, वो आपको मिल जाएगी। तो फिर लाइब्रेरी में चीज टैगरी है, इधर भी लाइब्रेरी में मिल जाएगी, उन लिखत के सारे अच्छा। नाम भी मिल जाए, आप भी पढ़ लें। अच्छा ये आपको ये चीज भाई मिलेगी। ये फिर क्यों एग्री उस बातों पे, किस चीज पर यार, लिखी किताबें उसने अपनी बात से कोई की है अपने से, उसने वही बस बात ये है। बताया नहीं, मैं वही बात भाई, कर रहा हूं। उसने बस ये बताया कि जो हमें हिस्ट्री पढ़ाई गई है ना, ठीक है हमने पढ़ ली है, हमने मान लिया, लेकिन जब हम दूसरी डायरेक्शन देखते हैं ना उसमें सारी चीजें ये चेंज हो अच्छा पाकिस्तान में देखने को मिलती है। ये 500 साल बाद लिखी गई हैं, 500 साल बाद लिखी गई हैं। वो कह रहा है मुजम्मल सैयद मुजम्मल साहब 500 साल बाद लिखी गई हैं। क्या वो जो बंदे थे या जिस बंदे ने लिखी है वो 500 साल इंतजार करता रहा है कि मैंने ये चीजें लिख कर किताबों में लिखनी है? यार ये कौन सा नॉलेज हमें सिखा रहा है यार? अच्छा एक मिनट, अच्छा जो भाई रानिया थी उन्होंने जाके बताया वो बात 500 साल बाद उस बंदे को कैसे पता लगी जिसने वो किताब में लिखा, मैं ये बता दे भाई, उसको कैसे पता लगा भी ये बात उसने लड़कियों ने की है, उसको कैसे पता लग गया 500 साल बाद? ये जो भाई मुजम्मल भाई बता रहे हैं वो नजूमी था बंदा,
जादूगर था। वो 500 साल से जिंदा था वो बंदा। यार को करने वाली ये बात करे, जवाब है छोड़ रहा है बस, चगले मार रहा है ये बंदा। भाई मेरी हिस्ट्री को तहस कर रहा है ये बंदा। हिस्ट्री को तहस नहस नहीं कर रहा, मेरी बात सुनो। अब आपका कहना है कि जो जंग हुई थी उसको 5 साल गुजर गए, इधर एक बंदा मतलब के पैदा हुआ उसने सारी चीजें लिख दी। ऐसे नहीं होता था। अच्छा जफर भाई तो यही बात कर रहे हैं। जफर भाई भी अच्छा आप बताएं वो 500 साल बाद वो किसने लिखी, कैसे? यही बता रहा था। बताने तो दो, अब इधर भी बोल रहे इधर भी बोल रहे। अब मेरी बात सुनो, जब हिस्ट्री लिखी जाती थी ना, जब एक राजा की हुकूमत होती थी भाई, तब एक प्रिंट होते थे सारी चीजें में। मतलब कि एक राजा है उसने सारी चीजें लिख दी है आस्ता आस्ता, एकदम से नहीं बुक्स लिखी जाती थी। जब स्टोरियन होते थे ना भाई, उनको सबसे ज्यादा दर्जा दिया जाता था, देते थे दर्जा के नहीं। उन्होंने हर जमाने की बुक, हर जमाने की तारीख लिखनी होती थी, जो हो रहा है छोटा छोटा। अगर वो जमाना गुजर गया, अगर भाई को ताकतवर राजा आ गया, उसने वो हिस्ट्री को टच नहीं करना। उन्होंने भाई जाकर जो उनके स्टोरियन है, उन्होंने भाई वो सारी चीजें पढ़नी है, उन्होंने आगे से कंटिन्यू कर लेना है। अब आपका ये कहना कि वो जंग हुई आगे तो दुनिया मार की तरीक ही खत्म होगी, ऐसा भाई नहीं होता था। उसकी हर चीज वो लिखकर, हाँ ताकि लकड़ी के ऊपर भी वो लिख देते थे। सोहेल भाई ने बस एक रट्टा लगाना है, आप कह रहे हैं हिस्ट्री लिखी जाती है। जब मोहम्मद बिन कासिम की लिखी गई उस हिस्ट्री को ये बंदा क्यों झूठ बोल रहा है? वो किताब की लिखी हुई उस हिस्ट्री को चेंज किसने किया है? अच्छा किसने किया चेंज? अच्छा मोहम्मद बिन कासिम की जो हिस्ट्री हो वो बता रहा है ना बंदा, उसने अपने से वो बात की है कि मैंने जाकर देखा है। तो जो वो दूसरी बातें कर रहा है वो अपने से ना करे, वो किताबों में लिखी वो भी सच है। वो भी किताबों से उठाकर लिख रहा है कि एक बंदे ने लिखा है, अगले बंदे ने उस दूसरी बुक में उसका काउंटर भी दे दिया है। हाँ यार हम काउंटर की बात नहीं कर रहे, आप फिर काउंटर शाउंटर पे ले जाते हैं। मैं ये कह रहा हूँ 2 किताबें लिखी गई, एक में तारीफ लिखी गई, एक में बुराई लिखी गई है, ठीक हो गया, एक दौर में लिखी गई है। तो ये क्या मतलब इन दोनों का लिखने का, हमें ये बता दौर में नहीं लिखी कि भाई ये क्या है? मतलब ये पाकिस्तानी गलत है, इंडिया सही है। आप यही बात कर रहे हैं, मेन मतलब मुद्दा आपका यही कहने का है कि मुस्लिम जो हिस्ट्री है वो सब फेक है, हिंदू जो हिस्ट्री है वो सब ठीक है। और मैंने ये बात नहीं की, आप यही कर रहे हो क्या? मैंने क्या बात की थी? आप यही बात कर रहे हैं। मैंने ये मौलाना टीचर साहब आप भी कुछ बोले, आपको तो इस हिस्ट्री का नहीं पता। और इसको क्या हो अपने आप के लिए क्या पता है? जब बंद हो जाएगी फिर आप पहली बात तो ये है ना, जो आदमी एक औरत की आवाज सुनकर इधर आता है, वो औरत के साथ ज्यादती कैसे करेगा, ये तो बताएं। आप ये बता दो। वो एक गलत बात है कि कोई बंदा ऐसे नहीं आया था। औरत की आवाज कैसे सुन के बंदा आ सकता है, ये मुझे बताओ। नहीं आया था, नहीं आया था, यही तो वो आपको बता। अच्छा ये संदेश है। अच्छा ये ठीक है क्या जफर भाई? वो भाई ने बात की कि भाई संदेशा कैसे पड़ गया, वहां पे कैसे चला गया संदेशा? संदेश से वहां पे भाई मुखबर होते थे, वो लेके जाते थे। अभी कभी आप हिस्ट्री की कोई मूवी देखे ना, उसमें होते थे एक संदेशा लेके जाते थे। दूसरी जो होते थे ना राजा या उनके जो होते थे मजहबी, कोई भी मजहब कर रहे, क्वीन या राजा कर रहे, उनके नीचे एक बंदा होता था जो उसको हुक्म देते थे फलाने देश में जाओ, ये संदेशा फलाने आदमी को देना है, ठीक है? वो संदेश से जाते थे, उस वक्त बंदे दे के आते थे। ये बात कर रहा है संदेशा नहीं गया, क्या हवा में गया था संदेशा पे? ये वैसे छोड़ रहा है, ये है ही पागल, इसको होश ही नहीं अपने आप की। जो बुक में उठाया इसने ली, पढ़ा, सुना, टाटा चल गए। और सलमान भाई ये हर दौर में होता है, जो बंदा सही भी लिखता है उसके आगे चीजें जानने वाला भी होता है और चीजें बंदा क्या करना। अब यहाँ एक मोटी मिसाल देता हूँ, अर्तुगरुल ड्रामा इधर पाकिस्तान में कितना फेमस हुआ। अच्छा हुआ था कि नहीं? अर्तुगरुल को जो ड्रामा था इधर, जो सारी तारीख थी ना, इन्होंने 6 सीजन बनाए थे कि नहीं? हमारे इन्होंने ये किया, सल्जोक आए, उस्मानिया आया, उस्मानिया ने ये कर दिया, वो कर दिया, इन्होंने 6 सीजन बना दिए। लेकिन वो भाई सारी इन्होंने हिस्ट्री झूठ बता दी थी। ऐसे कैसे पता वो फेक थी? वो तुर्की के बंदे ने भाई काउंटर किया है। ऐसा किसने होते ही नहीं। वो बंदा कहाँ पे आ?
बुराक उसका नाम है, अच्छा, हाँ। तुर्की में रहता है। अच्छा। उसने ये जो अर्तुगल ड्रामा सारा है ना, हाँ। इन पर केस किया हो कि इन्होंने हिस्ट्री ये गलत क्यों बता दिया। अच्छा। तब ऐसे लोग होते थे हर जगह, हर दौर में। उसको क्या वो नजूमी था, उसको सब पता है। किसको? उसने हिस्ट्री लिखी हुई थी जो कह रहा था ये सब फेक है। वो पागल बंदे, हिस्ट्री बुक्स में लिखी होती है, जब ये ड्रामा बनाते हैं गलत है। अच्छा, वो एक बंदा ये दिखा देते हैं। वो एक बंदा सच्चा था, वो पूरी तुर्कश कौम जितनी है वो सारी झूठी थी। वो एक बंदा सच्चा था। तो भाई उसने उस चीज के केस किया है ना, तो केस की बात क्यों नहीं मेरी फिर बात सुनो, अर्तुगल जो ड्रामा अच्छा, केस जीता क्यों बंदा? मेरी बात, वो केस उसने जीतना था, कैसे? वो लगा हुआ केस है, जीतने वाली बात नहीं होती। जब लोग पढ़ेंगे, मेरी बात सुनो, जो अर्तुगल ड्रामा ना सबसे ज्यादा, अर्तुगल जो ड्रामा ना सबसे ज्यादा हम पागलों ने देखा है। तुर्की में तो इतना दिख ही नहीं गया। आप पागल हैं? हम पागल ही हैं। सबसे ज्यादा तो आपने देखा है। हम पागल ही है ना भाई। सबसे ज्यादा तो आपने देखा है। नहीं, मैंने पागल देखा। बंदे के साथ आप बहस करने का कसम दे दे, मैं आपने कसम देखा। दे दे तो मैंने नहीं देखा। आपने सबसे ज्यादा आपने मैंने देखा है। उतना देखा था जितना था वो सच रहा है। आपको पता था कि ये सच है, मैं देख लूं, मेरी बात सुनो, मैं आपको सल्जोक और उस्मानिया की हिस्ट्री और बुक्स इधर सारी पढ़ा देता। मुझे सारी याद है, क्या क्या हुक्मरान आए थे, क्या क्या हुआ था। लेकिन उसने भाई जब सीजन तीसरा स्टार्ट किया था ना, वो मुगलों से पता नहीं वो क्या क्या आ रहे थे, वो सारी उसने भाई हिस्ट्री फारग कर दी थी। चलो पता नहीं आप किस जमाने में लगे आ रहे हैं। उस बंदे ने जो इस वीडियो में बुक्स दी है ना, सारी पढ़ी हुई है, आप भी पढ़ लें। आपको अच्छा, सारी क्या चीजें पता चल है? जाएगा। बताओ भाई आप वो पढ़ लेना। आप झूठ आप का देख लेंगे यार। यार ये सारा झूठ है। 30 मिनट का उसने बोला, 20 मिनट मैंने मार दिया है। भाई एक आपने बोला कि ठीक है ये है ही नहीं, बस ठीक हो गया। सलमान साहब, सलमान भाई, आपने इस बंदे की ना रात को सोते वक्त एक दफा दोबारा वीडियो देखनी, इसने बातें क्या की, आप भाई, बिल्कुल लाइन से निकल गए। ये जो भी करता रहे ना हाँ। भाई, ये हिस्ट्री बता ही गलत रहा है। बात खत्म हो, बात खत्म इस शाह साहब खत्म करो वीडियो अभी। बात गलत है, हिस्ट्री खत्म है। भाई सरासर गलत बता रहा है। लेकिन देखते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।